Assalamu alaikum wa rahmatullah. So welcome back to weekly Quranic lessons, and the ayat today which we're going to do is once again a part of it's not a part of it's a part of Surah Furqan, basically ayat number 67. So Allah subhanahu wa ta'ala kya keh rahe hain is ayat mein, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. So before we go into the translation of this, so just a reminder, Allah subhanahu wa ta'ala क्या बात क्या कर रहे हैं इस पूरे पैसेज में. So हमने जो पिछले कुछ लेक्चर्स में करते आ रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज टॉकिंग अबाउट इबादुर रहमान, राइट, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के जो बंदे हैं वो कौन होते हैं. जो रहमान के बंदे हैं वो कौन है, उनकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला सिफात बता रहे हैं. सो एक जो हमने सिर्फ की थी वो ये थी कि दे वॉक ऑन द अर्थ हम्बली. उसके बाद हमने कहा था कि अगली जो थी सिर्फ वो हमने कही थी कि whenever a person who is being impatient with them, उसके साथ अगर confrontation हो जाए उनकी, तो they end that confrontation on a good note. उसके बाद हमने कहा था कि रातों को इबादत करते हैं और उस इबादत के बाद वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से माफ़ी मांगते हैं. अब अगली जो सिफ्त है वो इस आयत में आ रही है. व्हाट इज दैट सिफ्त? वंस अगेन अल्लाह सुब्हानहू कह रहे हैं वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू व लम यक़्तुरू. सो द इबादुर रहमान आर दोज़ who when they spend they don't overspend, यानी कि वो फजूल खर्ची नहीं करते. लम युस्रिफ़ू, and neither they are lam yusrifu, they don't overspend. yusrifu का मतलब overspending है, ठीक है. and walam yaqturu, और ना ही वो miserly हो जाते हैं, बिल्कुल अपना हाथ रोक लेते हैं. वकाना बैना ज़ालिका क़वामा, बल्कि they are in between those two extremes on a moderate path, ठीक है. so इधर एक दो चीज़ें देखने वाली हैं कि हमारे साथ क्या होता है आमतौर पर ज़िंदगी में जब हम अपने आप को देखते हैं. so, हम अगर अपने आप को देखें तो बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि वी ओवर स्पेंड, ठीक है, हम कभी कभार एक्स्ट्रावेगेंट स्पेंडिंग कर देते हैं. सो कुछ लोग होते हैं उनको कुछ चीज़ों का शौक होता है और वो उसमें बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची करते हैं. सो कुछ लोगों को फॉर एग्जांपल सन ग्लासेस का शौक होता है, कुछ लोगों को फ़ोन्स का शौक होता है. कोई अगर नया फ़ोन आया तो उन्होंने अगला मॉडल हर हालत में लेना ही है, राइट. कुछ लोगों को जिनको आईफोन का फॉर एग्जांपल शौक है, सो आईफोन 11 भी था, अब 12 भी आ गया तो 12 भी लेना है, 12S आया तो 12S भी ज़रूर लेना है. इफ़ द आईफोन 11 इज़ वर्किंग फाइन, परफेक्टली फाइन काम कर रहा है, तो 12 और 12S लेने में टेक्निकली कोई जरूरत नहीं है. सो दैट कुड कम इनटू स्पेंडिंग एक्स्ट्रावेगेंटली, ठीक है, वो फजूल खर्ची में आ सकता है. क्यों? क्योंकि एट द सेम टाइम जब हम एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, नए से नया फ़ोन ले ही जा रहे हैं और हम अपनी एक इतनी छोटी सी लग्जरी में इतने ज़्यादा पैसे खर्च रहे हैं, उसी पॉइंट इन टाइम में हमारे इर्द गिर्द सोसाइटी में बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि जिनके पास 2 टाइम का रोटी खाने के पैसे नहीं हैं, राइट. सो वी नीड टू टेक देम इनटू अकाउंट आल्सो, ठीक है. जब हम इतनी लग्जूरियस फजूल खर्ची कर रहे हैं, सो वी नीड टू टेक देम इनटू अकाउंट आल्सो, क्योंकि उनसे हमारे ऊपर, उनके बारे में हमारे से सवाल हो सकता है. लेकिन ऑन द अदर एक्सट्रीम, दूसरी साइड पे क्या है, एक वो बंदा है जो कि बिल्कुल ही अपने ऊपर भी स्पेंड नहीं करता, अपने घर वालों पे भी स्पेंड नहीं करता, राइट. सो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत, जिनको हम उर्दू में कंजूस कहते हैं या बहुत कंजूस ही कहेंगे, विच हु आर वेरी माइजरली, राइट, जो अपनी ज़रूरियात भी पूरी नहीं करते. सो बहुत अच्छा कमा रहे हैं लेकिन जूता भी सही तरीके से जो है वो टूटा हुआ पहना हुआ है, कपड़े भी फटे हुए पहने हुए हैं सही तरीके से, दे नॉट इवन ड्रेस्ड अप प्रॉपर्ली, राइट. वो भी सही नहीं है, राइट, वो भी सही नहीं है. क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अगर आपको रिस्क दिया है, सो यू नीड टू शो दैट इन अ सेंस कि आपका वो नजर आना चाहिए कि आपके पास इस लेवल का रिस्क अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपको दिया है, वो भी शुक्र के उसमें आएगा, राइट. अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र करने की सेंस में आपको उसको शो करना चाहिए कि हाँ, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे एक अच्छी सोर्स ऑफ इनकम, एक अच्छा रिस्क का लेवल दिया है, और उसके हिसाब से यू शुड ड्रेस अप, यू शुड eat, you should wear stuff and you should spend, right. So you shouldn't be very extravagant and you shouldn't be very miserly, ठीक है. वो दोनों एक्सट्रीम्स पे नहीं होना है. You have to be moderate, ठीक है. आपने moderate होना है. moderate होने से क्या मुराद है? जो in between वाला पाथ है कि ना extravagant होना है, once again, सो फजूल खर्ची नहीं करनी, और बिल्कुल कंजूस भी नहीं हो जाना कि अपने ऊपर अपनी ज़रूरियात को भी पूरा ना करें, अपनी बीवी बच्चों की भी ज़रूरियात को पूरा ना करें. बच्चे को जूता चाहिए तो वो नहीं लेके दे रहे, बीवी को कपड़े चाहिए तो वो नहीं लेके दे रहे. क्यों करें जी? सेविंग करें. एंड व्हाट आर यू सेविंग फॉर टुमारो, एंड यू डोंट इवन नो कि टुमारो आनी है कि नहीं आनी, राइट. सो आमतौर पर जो बंदा कंजूस होता है, he or she wants to save for tomorrow, ठीक है. सो वो जो सेविंग फॉर टुमारो कर रहा है, he is or she doesn't even know कि कल का दिन क्या, अगला घंटा भी उसको नसीब होना है कि नहीं होना. so you should spend and complete the rights जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आप पे रखे हैं. आपके अपने जिस्म के आपके ऊपर हुकूक हैं, आपके बीवी बच्चों के आपके ऊपर हुकूक हैं, आपके बच्चों के हुकूक हैं, आपके वालिदैन के आपके ऊपर हुकूक हैं, वो सारे के सारे हुकूक पूरे करने हैं. अच्छा, ये जो मॉडरेशन है, सो इसका जो सबक था, बी मॉडरेट, दिस इज नॉट ओनली अपॉन स्पेंडिंग मनी की बात नहीं है.
This can also be about spending time. This can also be about living your life. زندگی کے ہر کیس میں we need to learn to be moderate. سو اگر مجھے اپنے ٹائم وائز آپ کو ایک مثال دوں, اگر کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ جب ایک سائٹ پہ لگتے ہیں تو سارا کا سارا دن اسی ٹائم پہ لگا دیتے ہیں. سو ایک ہم نے کیا کہتے ہیں کسی نے کوئی کام کرنا شروع کیا, دوستوں سے باتیں کی, 3 4 5 گھنٹے دوست سے بات ہو رہی ہے. کوئی ٹی وی پہ شو دیکھ رہے ہیں, وہ سارا ایک 2 4 دنوں میں پورا کا پورا اس کی 36 قسطیں ہیں وہ سارا کا سارا شو ختم کر کے چھوڑ دیں گے. رائٹ, دس از ناٹ ماڈریشن, دس از ایکسٹریم. اینڈ دس از ونس اگین یو آر ویسٹنگ یور ٹائم. آپ ایکسٹراویگنٹ ہو رہے ہیں, اپنا فضول خرچی کر رہے ہیں کس میں, اپنے وقت میں. ٹھیک ہے. سملرلی اور بہت وہ بھی نہیں ہونا. سو فار ایگزامپل میں کہوں کہ جی میں سارا ٹائم اپنی بہن بھائیوں کو دے دیتا ہوں اور بیوی بچوں کو ٹائم نہیں دیتا, یا سارا ٹائم بیوی بچوں کو دیتا ہوں, بہن بھائی کو ٹائم نہیں دیتا. یو نیڈ ٹو بی ونس اگین ماڈریٹ, یو نیڈ ٹو بیلنس اٹ آؤٹ. زندگی کے ہر کیس میں آپ نے اپنا جو ہے اس کو بیلنس آؤٹ کرنا ہے, اس میں ماڈریٹ رہنا ہے. اور ماڈریشن سے فائدہ ایونچولی کیا ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی بیلنس میں رہتی ہے, سارے لوگ خوش رہتے ہیں. جب آپ ایک سائڈ پہ بہت ایکسٹریم چلے جاتے ہیں, چاہے وہ پیسے کے معاملے میں ہو, چاہے وہ وقت کے معاملے میں ہو, چاہے وہ آپ کی صحت کے معاملے میں ہو, کسی بھی چیز کے معاملے میں ہو, سو ایک تو آپ کو پرسنل نقصان ہوتا ہے, ساتھ میں آپ کے ریلیشن شپس باقی خراب ہوتے ہیں. رائٹ, سو میں کہوں کہ جی میں کماتا بہت اچھا ہوں, میں سارا کا سارا پیسہ اپنے والدین پہ لگا دوں, بیوی بچوں کو کچھ کھلاتا پلاتا ہی نہیں ہوں, صحیح طریقے سے رکھتا ہی نہیں ہوں. ٹھیک ہے. سو والدین کے لیے آئی ایم ایکسٹراویگنٹ اینڈ بیوی بچوں کے لیے آئی ایم مائزرلی. سو آف کورس مائی ریلیشن شپ ود مائی وائف از گوئنگ ٹو ڈیٹیریٹ. یا اپوزٹ کر لیں تو مائی ریلیشن شپ ود مائی پیرنٹس از گوئنگ ٹو ڈیٹیریٹ. یا وقت سے لے لیں یا کسی بھی چیز میں لے لیں. رائٹ, سو یو نیڈ ٹو بی ماڈریٹ ان یور لائف, ہر چیز کے معاملے میں. اچھا, ایک چیز ایسی ہے جس کے معاملے میں ماڈریٹ نہیں ہونا. وہ کیا چیز ہے؟ اچھا, ایک اور چیز, ایون عبادت میں بھی آپ نے ماڈریٹ ہونا. اس لیے کبھی کبھار صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے اور ان کے بارے میں آتا تھا کہ کچھ صحابہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ آپ اتنی عبادت نہ کریں کہ آپ تھک جائیں. رائٹ, سو یو شوڈ پرے, یو شوڈ سلیپ, یو شوڈ پرے سم پارٹس آف دا نائٹ. سو کچھ صحابہ آتے تھے, آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے بچوں کو لے کے. ان کا یہ ساری رات جاگتے رہتے ہیں, نہ بیوی کے پاس جاتے ہیں اور روزہ رکھتے رہتے ہیں. شاید بیوی آئی ان کی, آئی ایم شیور. رائٹ, کہ یہ جو میرے ہسبینڈ ہیں, ہی از فاسٹنگ ایوری ڈے اینڈ از کیا کہتے ہیں آن دا مصلی آل نائٹ. رائٹ, سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھایا کہ یور وائف ہیز حقوق آن یو, یور باڈی ہیز حقوق آن یو, سو یو شوڈ بی ونس اگین ماڈریٹ. یو کانٹ بی ایکسٹریم ان یور عبادت آلسو. رائٹ, سو کبھی کبھار جب بندہ نیا دین میں آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں نے بہت زیادہ عبادت کرنی ہے. رائٹ, اس بہت زیادہ عبادت میں یہ نہ ہو کہ آپ کے کچھ بیسک حقوق جو لوگوں پہ ڈیو ہیں وہ کسی طریقے سے مجروح ہو جائیں, وہ کسی طریقے سے ان کو نہ دے رہے ہوں, تو فائدہ اس عبادت کا کم ہوگا. جو آپ حقوق ان کے چھوڑ رہے ہیں یا مجروح کر رہے ہیں, اس کا ہو سکتا ہے نقصان زیادہ ہو جائے. ونس اگین یو نیڈ ٹو بی ماڈریٹ. لیکن ایک چیز ایسی ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی چاہتے ہیں کہ ہم شدید ہو جائیں. ٹھیک ہے, وہ کیا چیز ہے؟ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ والذین آمنوا, یہ ایمان والے جو ہیں اللہ سبحانہ قرآن میں فرما رہے ہیں اشد حب للہ, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے شدید محبت کرتے ہیں. رائٹ, سو یو نیڈ ٹو لو اللہ سبحانہ تعالیٰ ود آل ایکسٹریمزم. ٹھیک ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ سے فل ایکسٹریم ہو کے محبت کرنی ہے, اس میں ماڈریشن نہیں ہے. لیکن اس کا اظہار جو ہے وہ ماڈریشن کے اندر ہے. We need to live our life in moderation, but we need to feel all the love for Allah subhanahu wa ta'ala with extreme love. ٹھیک ہے, so once again اللہ سبحانہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہماری زندگی میں ماڈریٹ ہونے کی توفیق عطا فرمائے, not only in spending money but spending our lives, spending our time, spending with our studies, with our relationships, with every aspect of our life. And Allah subhanahu wa ta'ala makes us love him جس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں, جس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حق ہے. شدید محبت اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم کریں. انشاءاللہ we will be back with another ayat next week. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.